दरवाजे खुले, हाशमी छोटे छोटे बच्चे बाहर आए और उसके पीछे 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 और कहते जाते, हमारे शायर नवार रुकना नहीं, हम सब बच्चे मातम कर रहे हैं, हम हुसैन के घर के बच्चे हैं, नौहा रुके नहीं। शाम हो गई, शाम हुई, बच्चों ने कुमैत के हाथ पकड़े, शहजादों ने कुमैत के हाथ थामे, आओ हमारे घर चलो, सुबह से मरसिया पढ़ रहे हो, अब प्यासे हो गए, अब भूखे हो गए, हमारा इमाम मोहम्मद बाकिर है, चलो उसको भी तो मरसिया सुनाओ, वो तुम्हारे इंतजार में। छोटे छोटे बच्चे 10 साल के 7 साल के हाशमी बच्चे कुमैत को लेके इमाम के पास आए, बैठ गए। कुमैत से कहा बैठो, बच्चे भी बैठ गए। कहा मौला, हमारे हुसैन के नौहा खान का नौहा और मरसिया सुना? कहा हम रो रहे थे, हमारे कानों में आवाज आ रही थी। एक दफा बच्चे आगे बढ़े और मौला के पैरों को पकड़ा, घुटनों पे हाथ फेरा, कहा आका ये हमारे हुसैन का शायर है, इसको कुछ अता कीजिए, सुबह से अब तक पढ़ रहा था, इसे कुछ नजराना दीजिए। अब बच्चे हैं ना, प्यार से कह रहे हैं इमाम से। कहा अच्छा हम देंगे, हम इसे नजराना देंगे, जरा एक चादर तो लाओ। बच्चे दौड़ कर गए, एक सफेद चादर लाए, बच्चों से कहा इस चादर के कोनों को पकड़ लो। छोटे छोटे बच्चों ने चारों तरफ से चादर के कोने पकड़ लिए। कहा जाओ घर के अंदर चले जाओ, शहजादियों से कहना हुसैन का मरसिया हुआ है, नजराना दे दो, नजराना दे दो। बच्चे वापस आए चादर लिए हुए, इमाम के सामने चादर लपेट के बच्चों ने रख दी। इमाम ने चादर को बांधा, एक गठरी सी बनी। कहा कुमैत, हमारा हक छिन गया, अगर हक छीना न जाता तो हुसैन की जाकरी का सिला इतना बड़ा देते कि दुनिया देखती रह जाती। अब गुर्बत में जो कुछ है ये नजराना कबूल कर लो, तुमने हुसैन की जाकरी की है, नजराना हम दे रहे हैं, लो ये ले लो। कुमैत आगे बढ़े, चादर को लिया, गिरा को खोला, अब जो देखा तो शहजादियों के कान के बुंदे थे, हाथों की चूड़ियां थी, गले का जेवर था, मुंह पीटा, मातम किया। रोने लगा। कहा क्या हमने हुसैन की जाकरी इसलिए की है कि सिले में शहजादियों के जेवर ले जाऊं? मौला ये नहीं लेंगे। कहा कुमैत, तुझे आले मोहम्मद का उसूल नहीं मालूम, हम जो राह खुदा में दे देते हैं फिर वापस नहीं लेते। ले जा, ले जा, सैदानियों का तोहफा है, ले जा। अब समझे गमे हुसैन और जिक्र हुसैन क्या है? इतना अजीम है जिक्र हुसैन कि आइम्मा के घर की शहजादियां और सैदानियां अपने जेवर लुटा देती हैं जिसके लिए। तुम बहस करते हो, इतना दे दिया, उतना दे दिया। जाओ जाके इस्मत माफ शहजादियों से पूछो कि उन्होंने कहा कायनात में जो कुछ है हम जाकिर हुसैन पर लुटा दें। यह है अजमत जिक्र हुसैन करने की। खबरदार, आज के बाद ये बहस न करना कि कौन क्या ले रहा है, कुछ भी नहीं ले रहा, वो अपने हिस्से के रिस्क की रोटी ले रहा है। सिला देखना जो हुसैन देंगे, जिक्र का सिला वहां है, आले मोहम्मद देंगे। अज़ादारी में इस बहस को बंद किया जाए कि कौन क्या लेता है और क्या दिया। शर्म नहीं आती, शर्म आनी चाहिए कि देने वाला बताता क्यों है इतना दिया। इसलिए कि हुक्म ये है जो दो इस हाथ की इस हाथ को खबर न हो तो ये रेट बाहर कैसे आता है? किसने रेट बनाया है? ये प्रोपेगेंडा है अज़ादारी के खिलाफ। न कोई नवा खान कुछ लेता है, न सोस खान लेता है, न जाकिर लेता है। क्या रोटी भी ना खाए, फाके करे, पानी
بیوی بھی نہ دیے، بچوں کو بھی نہ پالے. ارے مولا نے فرمایا اتنا دے دو، امام رضا نے کہا کہ زبان نہ کھول سکے. اتنا دے دو کہ زبان بندی کر دو، مانگی نہ سکے. امام صادق کا دور آیا، محرم کا چاند ہوا، فرش بچ گیا سفید، ممبر رکھ دیا گیا اور دیکھنا شروع کیا کب آئے گا میرا عزادار، کب آئے گا میرا مرثیہ خان. کچھ دیر نہ گزری تھی، اس دور کا مشہور ذاکر سید اسماعیل ہمیری اندر داخل ہوا. مرثیہ لائے؟ ہاں مولا لایا. آؤ مجھے سناؤ، میں تو تمہارا منتظر تھا. یہ جو ذاکروں کو گالیاں دی جاتی ہیں، جو ذاکروں کی غیبتیں کی جاتی ہیں، جو ذاکروں کے خلاف باتیں کی جاتی ہیں، وہ سنیں کہ امام صادق کی نظر میں حسین کے ذاکر کا مرتبہ کیا ہے. سنیں کہ حسین کے ذکر کرنے والے کا مرتبہ آل محمد کی نظر میں کیا ہے. گناہگار ہوتے ہو، ذاکروں کو برا کہہ کے اور ان کے خلاف پروپیگنڈے کر کے گناہگار ہو رہے ہو، جہنم مول لے رہے ہو. امام صادق نے کہا مرثیہ سناؤ. ذاکر گیا، ممبر کے پاس کھڑے ہو کے پڑھنا شروع کیا. امام نے چہرہ اٹھایا، کہا کھڑے ہو کے پڑھو گے؟ ممبر پہ بیٹھو. کہا میں ممبر پہ کیسے بیٹھوں؟ آپ زمین میں بیٹھیں، میں اوپر بیٹھوں. کہ میں حکم دیتا ہوں، حسین کا ذکر یہ ہے کہ ذاکر اوپر بیٹھتا ہے، معصوم نیچے بیٹھتے ہیں. یہ ہے مرتبہ ذاکر. تم ممبر پہ جاؤ. اسماعیل ہمیری ممبر پہ گئے، پڑھنا شروع کیا. کہ ٹھہرو. غلام سے کہا پردے لگاؤ، قناتیں لگاؤ. بلاؤ کنیز کو. کنیز آئی. فرمائیے سرکار. کہ جاؤ سیدانیوں سے کہہ دو مجلس شروع ہونے والی ہے، بیبیاں پردے کے پیچھے آ جائیں. سنو، یہ جو اعتراضات ہوتے ہیں کہ عورتیں مجلس میں نہ آئیں، اس کا جواب دے رہا ہوں کہ عورتوں سے عزاداری کی رونق ہے اور عورتوں نے یہ عزاداری قائم رکھی ہے. ہماری ماؤں نے، ہماری بہنوں نے ان کو عزاداری سے دور نہ کیا جائے، یہ سازش نہ کی جائے اور ماں بہنوں کو عزاداری سے دور نہ کیا جائے. امام کا حکم ہے پردے کے پیچھے آئیں. اس نے مصائب پڑھنے شروع کیے. شیطانیوں کے رونے کا غل اٹھا. اس نے مرثیہ بند کر دیا. کہ رک کیوں گئے؟ کہ بیویوں کے رونے کی آواز آ رہی. آپ کے گھر میں آواز کا پردہ ہے. کہ باد کربلا، باد کربلا، یہ پردہ ختم ہو گیا. عورت مرد جیسے حج میں ساتھ ہوتے ہیں، اس طرح غم حسین میں مائیں بہنیں سب ساتھ ہو. موسیٰ کاظم کا دور آیا، قید خانے میں تھے مگر مجلس کا تصور دیا، مجلس کا تصور دیا. قید خانے سے بلا لیا. انبار تھے تحفے کے. کہا یہ نوروز کے تحفے ہیں، میں آپ کو دیتا ہوں. کہا اچھا، میرے لیے قید میں مجھے رکھا ہے، تحفے دے رہا ہے. اتنی دیر میں ایک شخص داخل ہوا. تاریخ بغداد سنیوں کی مشہور کتاب ہے، اس میں یہ واقعہ لکھا ہے. ہارون رشید کا واقعہ، خطیب بغدادی اہل سنت نے یہ واقعہ لکھا ہے. ایک بار ایک شاعر آیا، اس نے کہا ہمیں آنے میں دیر ہو گئی. اے موسیٰ کاظم، ہمارے پاس کوئی نذرانہ نہیں تھا، ہم 3 شعر امام حسین کے مصائب کے لائے ہیں، وہ آپ کو سنا دیں؟ کہاں سناؤ. کہاں دربار ہارون کا، کہاں مجلس ہو گئی. پورا دربار رونے لگا جب اس نے مرثیے کے شعر پڑھے. جب وہ پڑھ چکا، کہا یہ ہارون نے ہمیں کروڑوں کے یہ تحفے دیے ہیں، 3 شعر کے بدلے میں یہ سب تو اٹھا لے جا، لے جا، لے جا، یہ تیرا صلہ ہے. موسیٰ کاظم امام علی رضا راستے میں ہیں، چلتے چلتے گھوڑا رک گیا. شبیب چاند تو دیکھو، وہ دیکھو محرم کا چاند ہو گیا. آنسو جاری ہو گئے، آنسو جاری ہو گئے. گھوڑے سے اتر پڑے، گھوڑے سے اتر پڑے، وہیں فرش خاک پہ بیٹھ گئے. شبیب جتنے آس پاس لوگ ہیں سب کو بٹھا لو، چاند ہو گیا، چاند رات ہے. آؤ آج اگر کوئی ذاکر نہیں، ہم تمہیں حالات کربلا سنائیں. ہم سنائیں. امام مجلس پڑھ رہا ہے، چاہنے والے رو رہے. امام محمد تقی کا دور آیا،
कुल 25 बरस की उम्र पाई, लेकिन जब तक जिंदा रहे हर आन आज़ादारी हुसैन, आज़ादारी हुसैन। इमाम अली नकी कुल 42 बरस की जिंदगी पाई, लेकिन सामरे में जब तक हैं मजलिस हुसैन, मजलिस हुसैन। इमाम हसन अस्करी कुल 28 बरस की उम्र पाई, मगर जब तक जिंदा रहे मजलिस हुसैन, मजलिस हुसैन। 5 बरस का बेटा था, करीब बुला के वसीयत की, मेहदी ये अब्बास का आलम तुम्हारे हवाले, ये हुसैन का घोड़ा तुम्हारे हवाले, ये अली की जुल्फ़िकार तुम्हारे हवाले। ए मेहदी, जब भी नमाज खत्म करना तो जा नमाज पे बैठे बैठे कह लेना हुसैन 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 हुसैन। आज़ादारी की तारीख सुननी है, सुना दी। ये इसमत में आज़ादारी का सफर है आइम्मा की तारीख में। इमाम पर्दे में गया, शाही का दौर आया, काचारी दौर आया। ईरान ने आज़ादारी में 4 चांद लगा दिए। काचारी बादशाहों ने जो आज़ादारी की खिदमत की तारीख में सब्त है, लेकिन आशूर अपने अपने अहद में अपने तरीके से मनाया जाता था। ईरान का तरीका यह था कि काचारी दौर में काचारी बादशाहों की फौज, नसीरुद्दीन काचार की फौज कई लाख थी, कहते हैं 25 लाख की फौज थी उसकी। लेकिन आशूर के दिन पूरी फौज को परेड के मैदान में बुलवाता और आशूर इस तरह मनाता कि आकाए मिर्जा आयतुल्लाह, जो उस दौर के मशहूर आयतुल्लाह थे, उनको बुलाता आशूर की सुबह और कहता बस दो मिनट के मसाइब पढ़ दीजिए इस फौज के सामने। ये मेरी फौज है, आशूर मनाने आई है। कायनात की सबसे छोटी मजलिस और सबसे बड़ी मजलिस तारीख में लिखी है, ईरान की तारीख में। आकाए मिर्जा आए, नसीरुद्दीन बादशाह काचारी बादशाह सामने, और सामने कई लाख का लश्कर। और एक बार आयतुल्लाह आकाए मिर्जा नसीरुद्दीन काचार की तरफ मुड़े और कहा बादशाह नसीरुद्दीन, जब हुसैन मारे जा रहे थे ये तेरा लश्कर कहां था? ये तेरा लश्कर कहां था? तारीख पढ़ो ईरान की, पता चले। बस ये मसाइब जो पढ़े तो सारे फौजियों ने अपने खंजर निकाल के खुद मार लिए कि हाय हम ना हुए आशूर को। यही हम अमल आशूरा में कहते हैं, काश हम करबला में होते। ईरान ने पूरी दुनिया में आज़ादारी को आम किया। उलमा का भी हिस्सा है, शायरों का भी हिस्सा है, बादशाहों का भी हिस्सा है। पैदल जाते थे हुसैन के रोजे पर। सफ़ी बादशाह, काचारी बादशाह, ईरान से आज़ादारी निकली, आज़रबाईजान में पहुंची, रूस में पहुंची, बुखारा में पहुंची, गर्देज अफगानिस्तान में पहुंची, काबुल में पहुंची। पूरे अफगानिस्तान में आज़ादारी पहुंच गई। पूरे अफगानिस्तान से आज़ादारी निकलकर रूस से होती हुई, बुखारा से होती हुई, बर्मा, सिंगापुर, जापान, इंडोनेशिया, मलेशिया, हांगकांग, बैंकॉक और सिंध और पंजाब से होती हुई यूपी, मद्रास, हैदराबाद, दक्कन, सुरंगापट्टम, लंका तक पहुंची, राजकुमारी तक पहुंची, हिमालय के पहाड़ तक पहुंची, कश्मीर के जंगलों तक पहुंची। हाँ, वही जंगल थे कि जहां अंग्रेज आके देखते थे ये रात को हवा में कैसे चिराग जल रहे हैं, फजा में लाखों चिराग। गरीब कहता चिराग, ये चिराग आपको मालूम है फजा में नहीं है, रात अंधेरी है। हाथियों पर लोग सवार हैं, उनके दोनों हाथों में चिराग हैं और ये जुलूस हाथियों का जा रहा है चिरागों को लेकर। कहाँ जा रहे हैं? एक जगह है, वहां पहुंच के ये सारे चिराग चढ़ाते जाते हैं और रोते जाते हैं। ये तो जंगली हैं, ये तहजीब क्या जाने, चिराग कहाँ लेके जाते हैं। आप चलिए देखिए, अंग्रेज ने अपनी तारीख में लिखा, मैं वहां पहुंचा, मैंने देखा वो चिराग जलाते जाते हैं, कई लाख चिराग हाथी से उतर के रखते जाते हैं और कहते जाते हैं हुसैन तेरे घर के चिरागों को बुझाया था, अली अकबर, अली असगर तेरे घर के चिराग थे, हम कयामत तक तेरी बारगाह में चिराग जलाएंगे। हमसे कहा जाता है इमाम बाड़ों में शमा न जलाओ, कयामत तक शमें जलेंगी। शमें इसलिए जलती हैं कि हुसैन के घर के चिराग बुझाए गए थे।
اس لیے چراغ روشن کرتے رہو. ہم سے کہا جاتا ہے یہ پھول کیوں چڑھاتے ہو؟ اس لیے کہ علی اصغر حسین کا پھول تھا، قاسم حسین کا پھول تھا، علی اکبر قاسم کا پھول حسین کا پھول تھا. پھولوں کو پامال کیا گیا، اس لیے ہم گلاب کے پھول چڑھا کر کہتے ہیں یہ پھول تازہ ہیں، یہ پھول زندہ رہیں گے. حسین کے غم میں سارے عناصر کو شامل کر لیا گیا. ہر چیز کو تنقید کی نظر سے نہ دیکھا کرو. آج میرا یہ جملہ سنہرے حروف سے لکھو اور لکھ کر دل پہ رکھ لو کہ ہر چیز کو محبت کی نظر سے دیکھو گے تو عیب نظر نہیں آئے گا. محبت کرو، محبت کرو، محبت کرو تو ہر چیز نظر آئے گی اور پیار نظر آئے گا. ہندوستان تک عزاداری آئی. 2 تقریریں کر چکا، 6 اور 7 کو بتا چکا کہ ہندوستان کے شہر شہر، گاؤں گاؤں، قریے قریے، ایک ایک صوبہ بھی بیان کروں تو اشرے ہو جائیں. 4 چاند عزاداری میں لگا دیا. کیا حیدرآباد دکن، کیا مدراس، کیا پٹنہ بہار، کہاں کہاں کی سناؤں، ڈھاکے تک، کلکتے تک، بمبئی تک، دلی، الہ آباد، لکھنؤ، بنارس، مراد آباد، چھوٹے شہر، نوگاواں، 12 بستیاں 12 کی، مظفر نگر، میمن، لاکھوں امام باڑے بنے. اور اتنا خرچہ ہے کہ صرف امام باڑوں کے خرچے کا بجٹ کمپیوٹر پہ نکال کے دیکھو تو پاکستان حکومت کی اسمبلی کا بجٹ جو بنتا ہے بینکوں کا وہ بھی کچھ نہیں ہے. صرف روزوں کا بجٹ، اوقاف کا بجٹ، امام باڑے گنتے گنتے تھک جاؤ گے. 27,000 امام باڑے صرف لکھنؤ میں ہیں. 250 تو لندن میں بن چکے، جو ابھی نیا ملک ہے. 17 امام باڑے تو نیو جرسی میں بن چکے، جو بھی نیا ملک ہے. ٹوکیو میں 5 امام باڑے، پہلا والا سر بنا، اب 5. ویتنام میں بھی تصور ہے کہ عزاداری ہو سکتی ہے، وہاں بھی ہو رہی. سوئٹزرلینڈ میں 5 مکان ہیں پہاڑی پر، سوئٹزرلینڈ میں بھی عزاداری ہو رہی. مجھ سے پوچھو اور یقین نہ آئے تو کمپیوٹر سے پوچھو تو تمہیں پتا چلے گا آج روئے زمین پر کوئی ملک ایسا نہیں جہاں عزاداری نہ ہو رہی ہو. حسین سب کا، حسین سب کا.